इमरान खान का कमबैक हो सकेगा जिस तरह से उनकी पार्टी पोर्ट्रे कर रही है, या आपको लगता है पाकिस्तान इसी उड़ान के साथ जो है शरीफ फैमिली के अंडर ही रहेगा? ये पाकिस्तान है, पाकिस्तान में सब कुछ हो सकता है। पहले भी हमने देखा पाकिस्तान में अनहोनियाँ होनियाँ हो जाती हैं और इम्पॉसिबिलिटीज़ जो हैं वो पॉसिबल बन जाती हैं। सो ये कुछ कहा नहीं जा सकता कि पाकिस्तान में क्या होने वाला है। इट्स बियॉन्ड प्रेडिक्शंस। बट मैं ये ज़रूर कहूँगी कि इमरान खान बड़ी दलेरी से जेल काट रहे हैं और कई लोगों को इसकी उम्मीद नहीं थी कि वो इतनी दलेरी से जेल काटेंगे, बट वो साबित कदमी से और दलेरी से जेल काट रहे हैं। और जितनी देर वो जेल में हैं, मैं समझती हूँ कि आवाम की हमदर्दियाँ उनके साथ रहेंगी, क्योंकि आवाम अपने आप को मज़लूम समझते हैं और जो भी कोई कुर्बानी दे, चाहे उसकी जो भी वजह हो, वो उसके साथ मुनासबत करते हैं और आइडेंटिफाई करते हैं। लेकिन इमरान खान की पॉलिटिकल पार्टी तो जस्टिफाई नहीं कर पा रही है इमरान खान के साथ। तो जिस तरह से इमरान खान ने अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू बनाया, अपना नैरेटिव बनाया, तो उसको उनकी पार्टी ही डैमेज नहीं कर रही है? जी बिल्कुल ऐसे ही होता है। हमने देखा भुट्टो साहब जब जेल में थे तो उनकी पार्टी ने भी उनको बहुत डैमेज किया। और ये जो बहुत बड़े लीडर्स ईगो के अंदर मतलब अपने ईगो में मुलव्वस हो जाते हैं। ईगो मेनियाक्स नहीं मैं कहना चाहती, बट पीपल हु आर नार्सिसिस्टिक और हु आर इन्वॉल्व विद देयर ईगोज़, फिर वो पार्टीज़ बनने नहीं देते। और फिर उनका असल जो टेस्ट होता है वो तभी होता है जब लीडर जेल में हो या लीडर खुदा ना खास्ता ना हो, तो फिर पार्टीज़ का असल टेस्ट होता है कि पार्टीज़ में कितनी जान है। लास्ट जुगनू क्वेश्चन। भाई ये बताएं कि आज से तकरीबन 26-27 साल पहले जो आपके साथ हुआ था, उस वक्त तो शायद सोशल मीडिया वाला नहीं था, नजम सेठी साहब के साथ आपके साथ, वो अब भी वही इतने तकरीबन 3 डेकेड्स गुजर चुके हैं, अब भी वही हो रहा है, टॉर्चर, किडनैपिंग, अब्डक्शन। तो आपने तो पायनियर्स हैं जर्नलिज्म की, बहुत सारी मूवमेंट्स की, ख़ासतौर पर सिविल राइट्स की, तो कैसे देखती हैं कि पाकिस्तान में क्या चीज़ें बदली हैं, नहीं बदली? नहीं, अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में यही होता है ना कि 2 स्टेप्स फॉरवर्ड एंड 1 स्टेप बैक। और जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं दुनिया में, वो प्रोग्रेस करते हैं, वहाँ चीज़ें बदलती हैं, वहाँ हालात बदलते हैं, वहाँ लोग कल्चर्स पनपते हैं और तरक्की इस तरह होती है। पाकिस्तान में ये नहीं हुआ और मैं समझती हूँ कि उस मुल्क पे दुख और मायूसी होती है। that cannot heal its sick, that cannot educate its illiterate, that cannot give jobs to its unemployed. What kind of a country is that? क्या वो मुल्क जो है वो अपने आप को एक मुल्क या नेशन कहने के लायक है? नहीं। असल में जो असल क्राइटेरिया होता है, असल क्राइटेरियन जो होता है सक्सेस का, वो ये होता है हाउ मच मोबिलिटी डू यू गिव योर पीपल, कितनी लोगों के अंदर तालीम, सेहत वगैरह इन चीज़ों पे आप खर्चते हैं, ह्यूमन रिसोर्स पे आप क्या खर्चते हैं, आप कैसे ह्यूमन रिसोर्स को उठाते हैं। हमने अपने रीजन में देखा है कि वहाँ पर होपफुलनेस भी देखी है, लोगों को बढ़ते पनपते भी देखा है, अपने मुल्क में लोगों को गर्क होते देखा है। ये मुल्क नहीं होते। अच्छा मैडम, पीटीआई की एक दफ़ा फिर जो है वो धरने की तरफ जा रही है, पहले भी अटैम्प्ट कर चुके हैं, क्या समझते हैं कामयाब होंगे? मैं समझती हूँ कि ये एक उनका प्रोटेस्ट का तरीका है और मैं उनकी कामयाबी इस तरह नहीं देख रही। कामयाबी तो पाकिस्तान में जब जो रियासत के इदारे जब महसूस करेंगे कि खान साहब को रिलीज़ करना पड़ेगा, उस वक्त तब्दीली आएगी, उससे पहले तब्दीली नहीं आएगी। जुगनू जी ये बताएं कि जो मिलियंस ऑफ फैंस हैं अब अली सेठी की, आपकी अली सेठी के म्यूज़िक के ऊपर क्या टेक? आपका बेटा है, आपने उसको ग्रो करते हुए देखा है, उसकी जर्नी के आपने उसकी जर्नी के बारे में क्या कहेंगे, कैसे देखा आपने? मैं कब तो से वो म्यूज़िक में कब से है? पैदा होने से पहले, क्योंकि जब वो पैदा होने वाला था तो मैं बहुत म्यूज़िक सुनती थी और मैं अपनी गाड़ी में हमेशा राग और ख़याल और कवाली लगा के रखती थी और मेरे बच्चों के कान में मौसीकी ही पड़ी और हमारी रिवायती मौसीकी और फिर जो अपने पंजाब के ढोले माहिए इस किस्म की, और हम घर में बच्चों के साथ नजम सेठी भी और मैं ख़ास तौर पे अपने इलाके की ठेठ पंजाबी 7 साल की उम्र तक मैंने अपने बच्चों के साथ सिर्फ वही ज़बान बोली, इसीलिए आज अली गा सकता है उमरा लंगियाँ पब्बा भार। ये बताएं कि आप दोनों तो खुद मशहूर तो हैं, आप और सेठी साहब, लेकिन अब बहुत सारे लोग आपको अली सेठी की वजह से जानते हैं। आमीन। मुझे बड़ी खुशी होती है जब ऐसे होता है, तो मेरा दिल बहुत बड़ा होता है, मुझे खुशी होती है कि उसने अपनी ज़िंदगी अपने मतलब की अपने तरीके से अपना राह एक इख्तियार किया है, एंड ही लव्स हिज जॉब। व्हाट इज़ बेटर देन दैट, टू लव योर जॉब।
آپ کبھی ان کا جو میوزک پروڈیوس کرتے ہیں کوک اسٹوڈیو کے بڑے جو پاپولر ہٹ گانے ہیں اچھا مجھے پسوڑی پسند نہیں ہے. اچھا نہیں مجھے نہیں پسند. اور اس نے مجھے وہ یہ دونوں کہا, مجھے سب سے زیادہ پسند ہے. اس نے مجھے یہ کہا جب اس کی بلین ہٹس ہوئی تو اس نے مجھے کہا میں نے پتا امی تینوں نہیں پسند. میں کہا نہیں میں نہیں پسند, میں نے روایتی گانے پسند نے جڑے تو پنجابی گانا ہے یا جڑی کوئی غزل وغیرہ ہوندی ہے, رنجشی صحیح ہو گیا یا گلوں میں رنگ بھرے باد نو بہار چلے, مجھے وہ چیزیں پسند ہیں. میم ایک لاسٹ سوال, آپ نے کہا کہ نیشنز ایسی ہوتی ہیں, تھوڑا سا ڈفرینٹ اینڈ سخت سوال ہے, کیا قومیں ایسی ہوتی ہیں جو اپنے شہداء کا مذاق اڑاتی ہیں؟ جب پاکستان میں دہشت گردی سے گزر رہا ہو تو دہشت گردوں کو سپورٹ کرتے ہیں, ان کو سمپتھائز کیا جاتا ہے, کیا نیشنز ایسی بھی ہوتی ہیں؟ نیشنز وہ ہوتی ہیں جو اپنی اقلیتوں کو, اپنی مائنورٹیز کو, وہ لوگ جو اکثریت میں نہ ہوں, وہ لوگ جو بڑے صوبوں سے نہ ہوں, ان کا خیال رکھیں, ان کے ساتھ پیار و محبت کے ساتھ رہیں, ان کے ساتھ وسائل بانٹ کے رہیں تاکہ وہ علیحدگی پسند نہ ہوں, وہ تشدد کی طرف نہ جائیں. سکسیسفل اور کامیاب ریاستیں تو وہ ہوتی ہیں جو اپنے سب لوگوں کو اکٹھا لے کے چلیں اور ترقی کے جو ثمر ہیں ان کو بانٹیں. میڈم مریم نواز کی پرفارمنس کس طرح دیکھتی ہیں پنجاب میں؟ میں سمجھتی ہوں کہ وہ ایک دلیر خاتون ہیں. انہوں نے اپنے والد صاحب کے ساتھ بڑی ثابت قدمی سے اپوزیشن بھی کی اور اب وہ حکومت کرنے کی کوشش کر رہی ہیں, لیکن جو اس وقت جو پاکستان میں جس قسم کا ماحول ہے اس میں میرا خیال ہے کہ اس وقت پرفارمنس جو ہے وہ سیاست کی نظر ہو رہی ہے اور لوگوں کا رجحان کسی اور طرف ہے اور وہ پرفارمنس کو دیکھ نہیں رہے. ایکچولی پاپولرٹی کی طرف لوگ جو ہیں وہ پرفارمنس کو دیکھ نہیں رہے, اس کو ویلیو نہیں کر رہے. میاں صاحب لنڈن میں جانے کے بعد سے آلموسٹ مکمل طور پہ خاموش ہیں, لیکن آپ کی ان سے کچھ عرصہ قبل ملاقات ہوئی ہے, آپ ایک شادی میں بھی گئے ان تھے, کے پوتے کی شادی پہ ملے لیکن تھے. آپ اس سے پہلے بھی ان سے ملاقات جی ہوئی, جی تو آپ ہوتی رہتی ہے. پوچھا آپ نے کہ کیوں خاموش ہیں؟ مجھے پتا جو ہے کہ کیوں خاموشی ہے, تو میں نے پوچھ کے کیا کرنا ہے, پوچھنا کیوں ہے, آپ کو سب کو پتا ہے. مجبوری ہے کوئی؟ اثاثے ہوتے ہیں لیڈرز اقوام کے, قوموں کے اثاثے ہوتے ہیں. جس طرح بے نظیر بھٹو شہید اثاثہ تھیں پاکستان کا, اسی طرح میاں نواز شریف بھی اثاثہ تھے پاکستان کے. ان کی جو ویژن تھی, جس طرح بی بی شہید کی ویژن تھی آن ریجنل پیس, آن کوآپریشن ود یور نیبرز, آن نارملائزڈ سچویشن, اور انہوں نے چھوٹے صوبوں کے ساتھ بھی میاں صاحب نے ایک اچھے روابط رکھے ہوئے تھے, جس طرح بی بی شہید نے بھی رکھے ہوئے تھے. لیکن خاموشی کے بعد بولیں گے کسی ٹائم؟ لیکن ان اقدار کے لیے اب پاکستان میں جگہ نہیں رہ گئی. تو آپ جو اثاثے کی آپ بات کریں, اب آپ سمجھتے ہیں کہ عمران خان بھی بہت بڑا اثاثہ بن چکے ہیں نیشن؟ نہیں, اثاثہ تو وہ بن کے دکھائیں گے نا, اثاثہ تو وہ بن کے دکھائیں گے. ان کی پہلا دور حکمرانی جو تھا وہ تو بہت مایوس کن تھا میری نگاہ میں. لیکن اب جیل والا ٹیسٹ تو وہ پاس جیل والا ٹیسٹ پاس کر رہے ہیں بالکل, وتھ فلائنگ کلرز, نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. پاکستان آرمی کے ایک میجر 7 شہید ہو گئے, آج کیپٹن حسنین کی شہادت ہو گئی. تو جو دہشت گردی کی لہر ہے, اس پہ قوم کو کیا کرنا چاہیے؟ چونکہ بہت افسوس ہے کہ اپنی جان کے نذرانے جو دے رہے ہیں ہمارے افواج کے آفیسرز بھی اور سپاہی بھی, ان کی جانوں کے ضیاع پہ بہت افسوس ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ ریاست کو اس پہ گہری نظر ڈالنی چاہیے اور سب سٹیک ہولڈرز کو اکٹھے بیٹھ کے اس کا حل کرنا چاہیے, انکلوڈنگ دی اپوزیشن. تھینک یو.